जी हाँ, आप उम्र पर जा सकते हैं, वो भी बिना किसी पैसे के। तो उसके लिए चाहिए है आपको सिर्फ़ 2 चीज़ें। बन गई है तेरी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम सुबीरिया कमाल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। मेरे पास इंस्टाग्राम पर एक मेरी बहुत प्यारी सब्सक्राइबर हैं जो इंस्टाग्राम पे अक्सर मैसेजेस करती हैं। उन्होंने एक बार मुझसे पूछा कि आप उम्र पर जाने के लिए बजटिंग या शॉपिंग कहाँ से करें, खाना कहाँ से खाएँ, सब कुछ बताती हैं। लेकिन क्या आप ये बता सकती हैं कि हमारे पास पैसे नहीं हैं तो हम उम्र पर जा सकते हैं या नहीं जा सकते? तो मैंने उस बच्ची को जवाब दिया कि बेटा आप बिल्कुल उम्र पर जा सकती हो। तो उसने कहा आप ही बिल्कुल पैसे नहीं हैं, अफोर्ड ही नहीं करते, कैसे जा सकते हैं? तो मैंने कहा कि चलो जी मैं आपको इस बात का जवाब वीडियो में दूंगी ताकि मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से भी ये बात शेयर कर सकूं। जी हाँ, आप उम्र पर जा सकते हैं, वो भी बिना किसी पैसे के। तो उसके लिए चाहिए है आपको सिर्फ 2 चीजें। तो वो कौन सी चीज है वो आपको इस वीडियो में मैं आगे चलकर बताती हूँ। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपका भी मुझसे उम्र से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और साथ में क्वेश्चन भी कर सकते हैं इनबॉक्स में। तो मैं इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और साथ में मैं यहाँ पर लिख भी देती हूँ। तो उस बच्ची के सवाल ने मुझे कुछ सालों पहले यादों में ले गई। यहाँ पर शेयर करती हूँ। काफ़ी सारे लोगों को तो मालूम होगा कि मैं अपने पेरेंट्स की इकलौती औलाद हूँ। इकलौती बेटी नहीं, इकलौती औलाद, यानी कि मेरे कोई भाई और कोई बहन नहीं है, मैं एक ही। अच्छा, ये बात है मेरे बचपन की। मैं बहुत छोटी थी तो मेरे पापा, पहले जितना लोग महफिल मिलाद में जाते थे सुनते थे, उन्हें मालूम होगा कि पहले बहुत बड़े पैमाने पर महफिल मिलाद हुआ करती थी और स्पेशली जेंट्स की बहुत ज़्यादा महफिल होती थी जो कि बहुत ग्रैंड होती थी और हर वीकेंड पे होती थी। लेकिन जैसे जैसे दौर आगे बढ़ा, बॉम्ब ब्लास्ट होने लगे तो वो थोड़े कम हो गए। अब लोग प्राइवेटली मिलादें ज़्यादा करवाते हैं बनस्बत ग्रैंड महफिल्स के। तो उस वक्त हर वीकेंड पे ग्रैंड महफिल होती थी। और ये जो बात मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ये है 20 अक्टूबर और ये था रमदान, 25वां रोज़ा, 26वीं शब थी। हम महफिल मिलाद में बहुत जाते थे, मेरे पापा बहुत सुनने ले जाया करते थे। हर वीकेंड मालूम होता था कि कहाँ जाना है। इवन उस वक्त में पीटीसीएल फोन्स थे तो नाखवानों को कॉल कर कर पूछते थे मेरे पापा, जो उनके फ्रेंड्स वगैरह थे, कि भाई कहाँ पर मिलाद है तो ताकि हम सुनने के लिए जाए। तो उस दिन था 20 अक्टूबर और 25वां रोज़ा, 2006 की मैं ये बात कर रही हूँ। तो नई एक ट्रैवल एजेंसी खुली थी। हमारे एक नाखवा भाई हैं शाहरुख कादरी, उन्होंने शायद किसी के साथ पार्टनरशिप में मे बी वो ट्रैवल एजेंसी खोली थी। अब तो वो ट्रैवल एजेंसी शायद नहीं है, क्योंकि कुछ टाइम बाद मैंने सुना था कि वो नहीं है। शायद हो सकता है कि नहीं उस तरह बिजनेस चला हो। खैर, उन्होंने ट्रैवल एजेंसी खोली थी सरकार ट्रेवल्स के नाम से। तो हर इंसान जब भी कोई नया बिजनेस शुरू करता है या नया काम करता है तो हर इंसान की एक अलग मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है। उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी ये थी कि उन्होंने एक कार्ड बनवाए थे कि आप ये कार्ड खरीदें और फिर उन्होंने एक ग्रैंड महफिल की थी कि उस कार्ड पे आपको कुरानदाजी में उम्र का टिकट दिया जाएगा। वो कार्ड तकरीबन 650 कुछ का था। तो उस महफिल में ये था कि भाई इतने जो टिकट हैं वो मुझे अभी याद नहीं है, मे बी 50 टिकट्स थे या 10 या 20 थे, लेकिन उतने टिकट कार्ड पे दिए जाएंगे और उसके अलावा जितने लोग महफिल सुनने आएंगे, तो उन्होंने बहुत बड़ी ग्रैंड महफिल रखी थी, तो जितने लोग महफिल सुनने आएंगे तो एनआईसी शनाख्ती कार्ड पे भी उम्र की कुरानदाजी की जाएगी। अच्छा, मेरे पापा उस दिन जैसा कि मैंने आपको बताया रमदान थी तो मेरी अम्मी वैसे भी थकी हुई थी, हमारी शायद वॉशिंग मशीन खराब थी, तो मेरी अम्मी मेरी खाला के घर कपड़े भी धो रही थी। तो पापा ने कहा कि महफिल मिलाद है, जाना है। तो ये हो रहा था कि जाए ना जाए, कि भाई थक गए हैं, फिर अभी सहरी भी है। लेकिन हम तीनों महफिल मिलाद में चले गए। अच्छा, जब मैं छोटी थी और महफिल मिलाद में हम जाते थे तो अक्सर जब ऐसी महफिल में जाते थे ना जहाँ पर टिकट निकलता था, कुरानदाजी होती थी, तो आखिर में जब लोग निकल रहे होते थे, जो भाई या जो भी अंकल होते थे वो अपनी फैमिली के साथ निकल रहे होते थे, तो उनको देखकर हर कोई बता रहा होता था ना कि मतलब इनका निकला है, इनका निकला, तो बहुत अच्छा लगता था। तो मैं कभी सोचती थी कि भाई मेरे पापा का भी ऐसा निकले कि लोग देखें और एक दूसरे को बताएं कि भाई ये हैं वो जिनका उम्र का टिकट निकला है। तो हम महफिल मिलाद में चले गए। अच्छा, मेरे पापा जब बैठे थे तो एक अंकल वहाँ पर आए। तो उन्होंने, जो मैंने आपको बताया कि सरकार ट्रेवल्स की तरफ से कार्ड इशू किए गए थे, तो उन्होंने वो काफ़ी सारे कार्ड उसी वक्त खरीद के, तो जितने लोग वहाँ बैठे थे जिनके पास कार्ड्स नहीं थे उन्होंने उनको भी दिए। तो मेरे पापा
ان کے پاس جانے لگے یہ سوچ کر کہ میں کیا ان سے یہ کارڈ لے لوں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کارڈ پر میری قسمت چمک جائے اور عمرے کا ٹکٹ نکل جائے. لیکن اس وقت پاپا نے سوچا کہ نہیں, جنہوں نے کرم کرنا ہے, بلانا ہے, وہ بنا کارڈ کے بھی بلائیں گے, تو چھوڑو, بلاوا آئے گا تو ویسے ہی چلے جائیں گے. تو LIC شناختی کارڈ کی قرآن دازی ہونے لگی اور پہلا ٹکٹ نکلا تو وہ بھائی یا انکل جو بھی تھے وہ اس محفل میں موجود نہیں تھے. دوسرا ٹکٹ نکلا تو انہوں نے نام لیا کمال الدین سہروردی, اور میں ایک دم بہت تیز امی کو, امی پاپا کا ٹکٹ, امی پاپا کا ٹکٹ, امی کا رکو رکو ولدیت سننے دو. انہوں نے ولدیت بتائی, وہ میرے دادا کا نام, پھر آگے ایڈریس بتایا, سب کچھ وہی جو میرے پاپا کا تھا. اس وقت خوشی کی انتہا نہیں تھی. لیکن میں یہ بات سچ بتاؤں, مجھے نہیں معلوم تھا عمرہ کیا ہے, مکہ مدینہ کیا ہے. بس مجھے یہ تھا کہ ابھی سب دیکھیں گے بھائی میرے پاپا کا عمرے کا ٹکٹ نکلا ہے. خیر میرے پورے ہی خاندان میں یہ بات پتا تھی کہ کمال الدین سہروردی صاحب کو بھی بہت زیادہ شوق ہے عمرے پر جانے کا. تو محفل میلاد میں بھی جاتے ہیں. تو جب ریلیٹیوز نے اسی وقت کال کر کے بتایا, کیونکہ سحری کا وقت ہونے والا تھا, تو سب بہت زیادہ خوش ہوئے. میری خالہ جو کہ ہمارے گھر کے بہت پاس رہتی تھی, انہوں نے کہا کہ بھئی سحری یہیں پہ کر لو, کیونکہ سب خوش تھے, خوشی کا ایک سما تھا. ہم ان کے گھر گئے, سحری کی. میرے پاپا کی ایک فرینڈ جو ہمارے گھر کے بالکل سامنے رہتے تھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ جب بھی آؤ گے میں ویٹ کر رہا ہوں, میں مبارکباد دے کر ہی سوؤں گا. ہم سحری کے بعد آئے, وہ میرے پاپا سے ملے. اس وقت انہوں نے نہیں کہا, لیکن نیکسٹ ڈے جب وہ میرے پاپا سے ملے تو انہوں نے کہا کہ کمال بھائی آپ بھابھی کو یعنی کہ اپنی وائف کو ساتھ لے کر جائیں. تو پاپا نے ان کو کہا کہ بھائی میری تو استطاعت نہیں ہے, میں تو خود اتنے سالوں سے یہ خواہش دل میں لے کر بیٹھا ہوں, لیکن اگر اللہ پاک نے بلایا تو انشاءاللہ ضرور لے کر جاؤں گا. تو اس وقت ان کے کچھ حالات, ان کے کچھ فائنینشیل کرائسس ایسے تھے کہ کچھ ٹھیک نہیں تھے. تو انہوں نے اپنی مدر کی ہیلتھ کی وجہ سے اپنا گھر سیل آؤٹ کیا تھا. تو انہوں نے میرے پاپا کو دوسرے دن کہا کہ میں بھابھی کو بھیجنا چاہتا ہوں, تو آپ بھابھی کو ساتھ لے کر جاؤ. اب میرے پاپا کا جو ٹکٹ نکلا تھا وہ بھی جسٹ ٹکٹ تھا, پیکج اور جو دوسرے اخراجات ہوتے ہیں ویزا وغیرہ وہ ہمیں دینا تھا. میری مما کا بھی ٹکٹ کا انتظام ہو گیا. اب چونکہ میں اکلوتی, اور یہاں یہ بات میں بتاتی چلوں کہ میں میلادوں میں جاتی ضرور تھی, لیکن مجھے مکہ مدینہ کیا ہوتا ہے وہ آج تک سمجھ نہیں آیا تھا. اس وقت تک کی بات کر رہی ہوں میں, سمجھ نہیں آیا تھا. بہرحال جب وہ ٹکٹ دونوں کے ٹکٹ کا انتظام ہو گیا, لیکن یہ تھا کہ بھائی ابھی پیکج بھی کرنے ہیں, تھوڑا خرچے کے بھی پیسے چاہیے ہیں. تو ٹریول ایجنسی والے سے میرے پاپا نے تھوڑا ٹائم لے لیا کہ کیا ہم تھوڑے مہینے بعد جا سکتے. تو انہوں نے کہا ہاں کوئی بات نہیں, آپ لوگ جب آسانی ہو تو چلے جائیے گا. اچھا جب یہ ہوا کہ فائنلی اب 3 مہینے باقی ہیں میرے امی پاپا کے جانے میں, تو ایک دن ایسے ہی بیٹھے تھے. اب جب ہوتا ہے نا کہ کوئی جا رہا ہوتا ہے, تیاری ہو رہی ہوتی ہے, تو اب یہ تیاری میرے لیے کیا تیاری ہو رہی تھی کہ میں اپنی خالہ کے گھر بہت جاتی تھی اور ایک پھپھو کے گھر بہت زیادہ جاتی تھی. تو یہ تیاری ہو رہی تھی کہ بھائی اب پھپھو کے گھر رکنا ہے یا خالہ کے گھر رکنا ہے. تو اس وقت یہ ہو رہا تھا کہ چلو پھپھو کے گھر رک جاتی ہوں, یا کچھ دن پھپھو کے رک جاتی ہوں, کچھ دن خالہ کے رک جاتی ہوں. اس طرح کا ایک جو ڈیسائیڈ ہو رہا تھا. تو میں نے اس وقت پاپا کو ایسے ہی کہا, میں نے کہا یہ ٹھیک ہے کہ جب آپ پوری رات میلادوں میں لے کر جاتے ہو تو مجھے لے کر جاتے ہو, لیکن جب جہاز میں جا رہے ہو, اب آپ میرے لفظ پہ غور کیجیے گا, میں نے یہ نہیں کہا آپ مکہ یا مدینہ جا رہے ہو یا عمرے پر جا رہے ہو, میں نے کہا آپ جہاز میں جا رہے ہو تو مجھے نہیں لے کر جا رہے. تو میرے پاپا نے مجھے کہا کہ بیٹا جب بلاوا آتا ہے تو 3 مہینے تو بہت دور کی بات ہے, 3 سیکنڈ میں بھی قدم ہو جاتا ہے. اور اس وقت شام کے 7 بج رہے تھے, اور آپ یقین کریں 10 بجے یعنی کہ پورے 3 گھنٹے بعد میری پھپھو کی کال آئی, اور انہوں نے پاپا سے کہا کہ بھائی جویریہ سے بات کرواؤ. پھپھو نے مجھے کہا کہ امی کا پاسپورٹ بن گیا. میں نے کہا نہیں ابھی نہیں بنا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ایسا کرو, تم امی کا پاسپورٹ تم لوگ بنواؤ گے تو اپنا بھی بنوا لینا. میں نے کہا اچھا کیوں؟ انہوں نے کہا کہ تمہارے پھپھا نے کہا ہے کہ بھائی جویریہ کو ہم بھیج دیتے ہیں. تو یہ تھا کہ ہم تینوں کا انتظام ہوا. یہ اس وقت کی بات ہے, یہ بات بتاتے ہوئے کوئی شرم محسوس نہیں ہو رہی کہ میرے ددیان اور میرے ددیال میں سب سے غریب معاشی حالات میں سب سے کم جو فیملی تھی وہ ہماری تھی, اور پہلی فیملی بھی ہماری تھی جو عمرے پر گئی تھی, وہ بھی ایک ساتھ. اس طرح انتظام ہو گیا میرے بھی عمرے کا. اب کیا ہے کہ
अब एक होता है तैयारी हो रही है, जाना है, तो मेरे ननियाल में सब ने जैसे मेरी खालाएँ थीं, उन्होंने मेरी अम्मी के पापा की ड्रेसेस दिए, नहीं होता कि गिफ्ट कर रहे हैं, पहली दफ़ा उम्रे पर जा रहे हैं, वही कपड़े हमने सिलवाए। मेरे ताया ने एक ब्रांड के टिन पैक खाने होते हैं, वो काफ़ी सारे टिन पैक पैक करवा के दिए एज़ अ गिफ्ट। काफ़ी लोगों ने एज़ अ गिफ्ट जितना जितना अमाउंट वो इस्तात उनकी थी उतना गिफ्ट हमें पे किया कि हम वहाँ पे ख़र्च कर सकें। और मैं आपको एक बात बताऊँ कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि कराची के किसी उस वक़्त तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि कराची के किसी स्टोर में जाके मैंने इस तरह से चीज़ें उठाई हों, जिस तरह से मैंने वहाँ पे चीज़ें खाई थी, हर चीज़ खाई थी। इतने अच्छे तरीके से हम रहे थे माशाअल्लाह। इस तरह करके हम तीनों का इंतज़ाम हुआ, पहले पापा का, फिर अम्मी का, फिर मेरा और फिर हमारे वीज़ा, फिर हमारे टिकट और पैकेजेस सबका इंतज़ाम होता गया। और किस तरह होता गया, आप यकीन करें एक पैसा भी हमारा नहीं लगा। मेरे उस वक़्त भी ख़ानदान में बहुत लोग ऐसे थे जो मौशी हालात में बहुत बेहतरीन थे, बहुत अच्छे थे और वो भी कभी नहीं गए थे। और हम और मेरे पापा मौशी हालात में, मेरी मम्मा मेरे पापा दोनों तरफ से, यानी कि मेरे पापा के बहन भाई, मेरी मम्मा के बहन भाई, दोनों तरफ से सबसे कमज़ोर फैमिली, सबसे गरीब फैमिली, लेकिन हम थे जो कि गए थे। तो जो चीज़ें मैंने दो कहीं आपको ज़रूरत है, वो सबसे पहली चीज़ है तवक्कल और दूसरी चीज़ है बुलावा। ये दो चीज़ें अगर हैं आपके पास तो आप उम्रे पर जाएंगे ही जाएंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा कि एक पैसा नहीं लगा हमारा, एक पैसा था ही नहीं। ये उस वक़्त की बात है जिस वक़्त हमारे लिए 50 रुपए भी बहुत मैटर करते थे। इवन 50 तो ज़्यादा है, 10 रुपए भी बहुत मैटर करते थे। इतने मैटर करते थे कि मैं आपको बता नहीं सकती, ठीक है। आज के दौर में वो 10 को हम 100 कर सकते हैं या 200 कर सकते हैं, लेकिन उस वक़्त वो 10 रुपए बहुत मैटर करते थे कि 10-10 रुपए होना भी हमारे लिए बहुत बड़ी बात होती थी। तो ऐसे में 3 लोगों का उम्रे पर जाना, और वहाँ जैसा कि मैंने आपको कहा, मैंने यहाँ कभी उस वक़्त तक की लाइफ़ में ऐसा नहीं हुआ था कि किसी स्टोर पे जाके जैसे यहाँ पे स्टोर्स होते हैं, वहाँ पे जो स्टोर्स होती हैं, जो शॉप होती हैं, उनको बकाला कहते हैं। मैंने वहाँ बकाले में जाके इतनी शॉपिंग की, शॉपिंग से मुराद खाने की चीज़ें, कस्टर्ड भी, वहाँ पे कस्टर्ड के पैकेट्स होते हैं, योगर्ट लिया। यहाँ पे कभी इस तरह योगर्ट नहीं आया क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते थे। वहाँ पे इस तरह की चीज़ें खाएँ, यहाँ कभी कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पी सकते थे। मैं वैसे भी नहीं पीती थी, मुझे शौक नहीं था, लेकिन जैसे मेरे पापा हैं उनको शौक था, तो हम इस तरह फ्रीक्वेंटली नहीं पीते थे। वहाँ वो टिन मिलते हैं, वो हमने पिए। वहाँ जैसा कि हम बाहर ही खाना खाते हैं, अच्छे से अच्छा खाना खाया, अच्छे से अच्छी चीज़ें की। और कैसे की, कहाँ से इंतज़ाम हुआ, ये सच मैं कहूँ तो मुझे आज तक समझ नहीं आता। लेकिन बात सिर्फ़ ये है कि जहाँ से बुलावा आता है सब इंतज़ाम वहीं से होता है। तो ये बस अल्लाह की तरफ से बुलावा होता है। और अक्सर ऐसा होता है कि बहुत लोगों का यकीन बहुत पुख्ता होता है, मांगने का अंदाज़ बहुत अच्छा होता है, लेकिन शायद अल्लाह को मांगने का अंदाज़ पसंद आ रहा होता है, इसलिए भी देर हो रही होती है। और कोई ऐसे होते हैं कि जिनका फ़ौरन मांगा हुआ कबूल हो जाता है, लेकिन इस बात का आप यकीन रखें कि बुलावा होगा तो आपने जाना ही जाना है। और ये ना सोचें कि उस बंदे के पास पैसा है तो वो जा सकता है, कोई भी वहाँ खुद से नहीं जा सकता। जितने लोग वहाँ गए हैं वो मेरी बात से इत्तेफ़ाक करें। सॉरी, वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो रही है, लेकिन ऑब्वियसली मैं अपनी पूरी बात समझाना चाहती हूँ। अगर इस पूरे वीडियो से मेरी कोई एक बहन या भाई इस बात को अपने दिल में यकीन पुख्ता कर लें कि भाई पैसों से बुलावा नहीं है, तो मैं समझूँ कि मेरा मकसद पूरा हुआ, इसलिए मैं पूरी बात समझा रही हूँ। खैर, जितने लोग वहाँ जा चुके हैं उन्होंने, अक्सर लोगों को आप देखें वो दिख रहे होते हैं कि उन्हें किसी ने भेजा होगा, वो दिख रहे होते हैं कि वो या तो बहुत एफ़र्ट करके। अपने पापा की बात करूँ तो वो शुरू से हमेशा अपना पासपोर्ट बनवा के रखते थे कि किसी वक़्त भी ऐसा होता है ना, किसी ने बोला कि चलो भई तुम उम्रे पर चले जाओ, तुम कभी ऐसा ना हो कि पासपोर्ट की वजह से मैं रह जाऊँ। लेकिन ये सब बातें हम अपने बिलीफ पर कर सकते हैं, लेकिन जिस दिन बुलावा आएगा उस दिन आपने जाना ही जाना है, फिर सब इंतज़ाम बहुत जल्दी और बहुत फ़ौरी हो जाता है। तो आज बहुत सालों बाद उन तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा फिर से करना चाहूँगी जिनकी वजह से मैं पहली बार उम्रे पर गई। सरकार ट्रैवल्स वालों का, जिनकी तरफ से मेरे पापा का उम्रे का टिकट निकला, मेरे पापा के फ्रेंड जिन्होंने मेरी मम्मा को दिया, और मेरे फूफो और मेरे फूफा जी जिन्होंने मुझे भेजा। क्योंकि जब मैं पहली बार गई थी, जैसा कि मैंने बताया, मुझे शौक नहीं था,
لیکن جب وہاں دیکھا تھا تو پھر دل کے اندر جو ہے وہاں کی طرف وہاں کا شوق جب واپس لوٹے تو پھر پیدا ہوا تھا. تو جو پہلی بار کی بات ہے وہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. اس کے بعد بھی میں گئی ہوں، ایسے ہی گئی ہوں، اور اس سے بھی زیادہ جلدی قبولیت پہ گئی ہوں. ایسے گئی ہوں کہ آج دعا مانگی ہے اور کل انتظام ہو گیا، بالکل ایسے گئی ہوں. یہ کہانی بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن یہاں پر ایک اور بات بہت اچھی ہے کہ کوئی اگر ہمیں 5 روپے بھی دے تو وہ کوشش کرتا ہے کہ بھئی سب کے سامنے ان کی واہ واہ کرو، تعریف کرو، سب کو بیٹھ کے بتاتے ہیں. لیکن الحمدللہ ہمیں جنہوں نے بھی بھیجا ان کو میں نے ہی اگر کسی کو بتایا، ایون ریلیٹیوز میں بھی اگر میں نے ہی کسی کو بتایا تو انہیں پتہ چلا، لیکن خود سے کبھی نہیں کہا، نہ کبھی جتایا. اور یہ اللہ کا بہت کرم ہے، اور اللہ پاک سے یہی دعا کرتی ہوں. میری آج بھی یہ دعا ہوتی ہے کہ چاہے میں کتنا بھی افورڈ کر سکوں، میں کسی اور کو بھیجوں، لیکن میں ہمیشہ ایسے ہی جاؤں جس پر مجھے لگے کہ یہ بس خود بخود سب انتظام ہو جائے اور میں وہاں پہنچ جاؤں. بس میرے پاس ہو تو میں کسی اور کو ضرور بھیج سکوں. اللہ پاک میری اس خواہش کو پوری کرے. آپ کو اگر کہیں سے بھی انتظام ہوتا ہے، بس آپ دل میں یہ یقین رکھیں کہ انشاءاللہ آپ کا بلاوا آئے گا اور آپ کو جانا ہے. کس کے اکاؤنٹ میں پیسے ہیں، کون کما رہا ہے، کون جمع کر رہا ہے، اور کس کے پیسوں سے آپ چلے جائیں گے، یہ سب ہمارے سوچنے کی بات نہیں ہے. دراصل بات پتہ ہے کیا ہے، میں آپ مجھ سمیت ہم سب انسان ہیں اور ہم اپنی سوچ کے مطابق سوچتے ہیں، لیکن اللہ پاک ہمیں نوازتا ہے اور وہ بہت رحم کرنے والا ہے اور بہت نوازنے والا ہے. تو وہی ہمیں نواز سکتا ہے، وہی ہمیں وہاں بلا سکتا ہے. ہماری کوئی اوقات نہیں ہے. پلیز آپ سب مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور بس اسٹرانگ بلیو رکھیں کہ آپ کا بلاوا ہوگا تو آپ نے جانا ہے، بلاوا انشاءاللہ ضرور ہوگا. بس پورے یقین کے ساتھ مانگے. اللہ پاک ہم سب کو اپنے ماں باپ، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ قبولیت والی حاضری بار بار نصیب کرے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اگر آپ نے ویڈیو یہاں تک دیکھی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور کامنٹ سب کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.